दोस्तों शुरू करते हैं आज की कहानी। रिदा मेरी बहुत प्यारी दोस्त थी। कभी कोई बात मुझसे छुपाती नहीं थी। उसकी माँ सौतेली थी, इसलिए अपने दुख सुख की बातें मेरे साथ शेयर करके दिल का बोझ हल्का कर लिया करती थी। हमारी दोस्ती एक दो दिन की नहीं, बचपन से थी। रिदा को मुझ पर ऐसा एतमाद था कि सगी बहनों को भी शायद एक दूसरे पर ना होता। जब हमने मैट्रिक पास किया तो वालिदैन ने हमारी शादी की फिक्र शुरू कर दी। आगे पढ़ाने के हक में वो ना थे, और पढ़ाते भी कैसे, जबकि हमारे इलाके में दूर दूर तक कोई गर्ल्स कॉलेज ही ना था। मेरा रिश्ता तो बचपन से मेरे चचाजाद से तय था, लेकिन रिदा के वालिदैन को उसके लिए काफी परेशानी उठानी पड़ी, क्योंकि कोई मौजू रिश्ता उसके खानदान में मौजूद ही ना था। काफी तगोदौ के बाद बिलाखिर एक मालदार घराने से उसका पैगाम आ गया। ये जमींदार लोग थे। लड़का इकलौता और तमाम जायदाद का वारिस था। ऐसी लड़की चाहिए थी जो खूबसूरत भी हो। गांव में उन दिनों किसी लड़की का मैट्रिक पास होना भी एजाज की बात समझी जाती थी। बस दोनों घरानों ने एक दूसरे को मौजू समझकर बात पक्की कर ली। मेरी शादी के 6 माह बाद रिदा भी ब्याह कर अपने घर चली गई। रुखसती के वक्त वो बहुत खुश थी, फूल की तरह खिली हुई और शादाब। दुल्हन बनकर 14वीं का चांद लग रही थी। मैंने उसके कान में कहा था, दूल्हा मियाँ तो देखते ही तुम पर फिदा हो जाएंगे। सुना है वो भी कम खूबसूरत नहीं। वो मुस्कुरा कर रह गई। उसकी वो मलकूती मुस्कुराहट आज भी मेरी आंखों में समाई हुई है। वलीमे वाले दिन मैं न जा सकी, क्योंकि मेरे मियाँ की तबीयत कुछ नासाज हो गई, तो मैंने जाने का इरादा मुलतवी कर दिया। लेकिन फिर मैंने 15 दिन बाद दूल्हा दुल्हन की दावत का इंतजाम अपने घर पर किया। जब रिदा दावत पर अपने शौहर के हमराह आई तो मैंने महसूस किया कि वो कुछ खामोश और बुझी बुझी सी है। मुझे कुछ तशवीश हुई, क्योंकि वो बहुत ज्यादा लिए दिए की थी और अंदाज बड़ा नपा तुला सा था। मैं सोच में पड़ गई कि ऐसा क्यों है। वो तो मेरी बहुत बेतकल्लुफ सहेली थी, बात बात पर खिलखिलाने वाली और खुश मिजाज। उसका दूल्हा तो जवान और खुश शक्ल था, जमींदार घराने का खुशहाल शख्स था। फिर भला ऐसी कौन सी बात थी जो रिदा के इस रवैये का मौजिब बनी थी। रिदा की मुरझाई हुई सूरत देखकर एक बेनाम सा जख्म मेरे दिल पर लगा था। उस वक्त तो उससे कोई सवाल नहीं किया। अलबत्ता चंद रोज बाद उसके घर मिलने चली गई। इत्तेफाक से उसका शौहर घर पर ना था। वो मुझे अपने कमरे में ले गई, जो अभी तक सजा हुआ था और कागजी फूलों से मुज़य्यन था। कुछ खातिर तवाज़ो और रस्मी बातों के बाद मैंने उससे पूछ ही लिया, रिदा, क्या बात है? आखिर क्यों इतनी खामोश नजर आती हो? क्या ससुराल में कोई दुख मिला है? बोली, कोई दुख नहीं है, सब लोग बहुत अच्छे हैं। देखो, मैं तुम्हारी बचपन की साथी हूं और तुम्हारी रग रग से वाकिफ हूं। पहले मुझसे कोई बात नहीं छुपाती थी, अब भी मत छुपाओ। कहने लगी, अब किसी और का राज भी मेरे राज में शामिल है, और ये ऐसी अमानत है जिसमें खयानत नहीं कर सकती। राज बताकर खयानत ही तो करूंगी, और ऐसा मैं कयामत तक नहीं कर सकती। ऐसा मत सोचो रिदा, मैं और तुम अब भी एक हैं, जैसे हम पहले एक दूसरे के राजों के अमीन थे, अब भी रहेंगे। ये अहद जिंदगी के आखिरी सांसों तक बाकी रहेगा। खुदारा मुझे और अजियत में ना रखो। गर्ज बड़ी जदोजहद के बाद मैंने उसे कायल कर ही लिया और वो राज बताने पर आमादा हो गई। उसने कहा, तुम तो जानती हो ना, मैं फराज से शादी पर कितनी खुश थी। मेरे दिल की स्लेट खाली थी, उस पर पहला नाम उसका लिखा गया, लेकिन मैं कम नसीब थी।
کہ وہ مجھے مکمل انسان کے طور پر نہیں ملا۔ کیا مطلب؟ میں سمجھی نہیں۔ یوں سمجھ لو کہ اسے شادی سے کچھ غرض نہ تھی، لیکن ماں باپ کو حقیقت کا علم نہیں تھا۔ میرے سسر صاحب اپنے بیٹے کے سر پر سہرا سجانا چاہتے تھے۔ ہر باپ کی طرح انہیں بھی اپنے اکلوتے فرزند کی خوشی دیکھنے کی چاہ تھی۔ وہ اپنی زمین و جائیداد کا وارث چاہتے تھے۔ روز روز کے اصرار سے فراز پریشان تھے، لیکن طبعاً اس قدر شرمیلے تھے کہ والد کو بتا نہ سکے کہ شادی کرنے سے کسی لڑکی کی زندگی تباہ ہو جائے گی۔ یہاں تک کہ بالآخر والدین جیت گئے اور بیٹے کو شادی کے لیے مجبور کر دیا۔ فراز مارے باندھے دولہا تو بن گئے، لیکن انہوں نے پہلے ہی دن ساری بات کھل کر مجھے بتا دی۔ کہا کہ میں نے سوچا تھا کہ ایک بار والدین میرے سہرے کی خوشیاں دیکھ لیں، پھر میں کچھ دن بعد تم سے جھگڑا کر کے تمہیں آزاد کر دوں گا۔ تم جہاں چاہو اپنے والدین کی مرضی سے شادی کر لینا۔ انہوں نے یہ بات روک کر اتنی بے بسی سے کہا کہ میرا دل کانپ گیا۔ میں نے طلاق لینے سے صاف انکار کر دیا کہ بدنامی کا یہ داغ اپنے دامن پر نہ لگنے دوں گی۔ میری قسمت میں جو لکھا تھا وہ مجھے مل گیا۔ وہ مجھے پہلے ہی روز سے اچھے لگے کہ ان کی صورت اور ان کی باتوں نے میرے دل میں گھر کر لیا۔ سوچا کہ اب زندگی انہی کے ساتھ گزار دوں گی۔ شاید کہ قدرت کو میرا امتحان مقصود ہے۔ خود کو عبادت میں گم کر کے جیون گزار دوں گی۔ میرا رب یہی چاہتا ہے کہ اس سے نزدیک ہو جاؤں اور دنیاوی رشتوں کو ثانوی سمجھ لوں۔ معلوم نہیں میری سوچ صحیح تھی یا غلط، مگر دل کے بہلانے کو کوئی نہ کوئی تعویل درکار ہوتی ہے۔ سو میں نے بھی اسی طرح کی تعویلوں میں پناہ لے لی۔ اب میں اداس اور پریشان نہیں ہوں، اور کسی قسم کے دکھ کا احساس میرے دل میں نہیں۔ ردا نے بڑے حوصلے سے اپنا راز میرے دل کے دامن میں ڈال کر کہا کہ ایک بار اور اس وعدے کو دہرا دو کہ میری زندگی تک کم از کم تم اس راز کو اپنے دل میں ہی رکھو گی، کبھی کسی کے سامنے افشا نہ کرو گی۔ میں نے اسے وعدہ کر لیا۔ وہ مطمئن تو پہلے ہی تھی، مزید مطمئن ہو گئی۔ دوسری بار ملی تو بولی کہ سونیا، فراز بہت اچھے انسان ہیں، وہ مجھے بہت محبت کرتے ہیں اور مجھے بھی ان سے محبت ہو گئی ہے۔ وہ میرا بہت خیال رکھتے ہیں، لیکن ایک بات کا وعدہ انہوں نے مجھ سے لیا ہے کہ ہمیشہ ان کے راز کو راز رکھوں گی اور کبھی ان کے خاندان کے لیے رسوائی کا سبب نہیں بنوں گی۔ ان میں خوبیاں بہت سی ہیں، اور جو کمی ہے وہ قدرت کی جانب سے ہے، اس کا کوئی مداوع ان کے اختیار میں نہیں ہے۔ میں اس کی بات سمجھ گئی تھی۔ اپنی سہیلی کا حوصلہ دیکھ کر میں دنگ رہ گئی، لیکن اس نے مجھے ان الفاظ میں تسلی دی کہ سونیا، جسے تم اتنا بڑا ایشو سمجھ رہی ہو، میرے نزدیک وہ کوئی بڑا مسئلہ نہیں ہے۔ اگر انسان چاہے تو ہر طرح سے زندگی گزر سکتی ہے۔ دراصل کچھ لوگ بنے ہی قربانی کے لیے ہوتے ہیں، تبھی ان کے قدموں میں زندگی بسر کرنے کا عہد کر لیا ہے۔ میں اس کی باتیں سن کر حیران تھی۔ میں نے پوچھا، کیا تم نے بھی کوئی عہد فراز سے لیا ہے؟ ہاں، میں نے ان سے یہ کہا ہے کہ عمر بھر کے لیے یہ وعدہ کیجئے کہ آپ کبھی عشاء کے بعد گھر سے باہر نہیں رہیں گے، ورنہ مجھے تنہائی کا احساس ہوگا۔ دوستوں، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی پر کلک کرنا مت بھولیں۔